डिक्टेटर्स ने अपने मर्जी की अमेंडमेंट करवा के अदलिया को भी बहुत ज्यादा कमजोर किया और फिर उनके दिफा के लिए और उनको स्ट्रेंथन करने के लिए जो काम सियासतदानों को और सिविल सोसाइटी को करना चाहिए था वो शायद उस स्ट्रेंथ के साथ ना हो सका। हमारा पार्लियामान को बेइख्तियार करके जबरदस्ती से पास करवाए गए हैं। आपको जो मुख्तलिफ राय है, जो दूसरे साइड का राय है, आपको मौका ही नहीं दिया जाता। अगर मैं कल का नेशनल जॉइंट सेशन का एग्जाम्पल आप सबके सामने, हमारा नया पाकिस्तान में हर तबका के हकूक सलब किए जा रहे हैं। हमारा तो आप आदी हो हमारा कंप्लेंट सुनने का, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो का, हमारे एस्टैब्लिशमेंट का दबाव का। आपने अगर ये तरीका अपनाना है और आपने इस मुल्क के हर सियासतदान को दबाव के तहत, डंडा के थ्रू, अदालत के थ्रू चिल्लाना है, तो आप कोशिश तो कर सकते हो, लेकिन जैसे सुहेल वराइब साहब कहता है, ये कंपनी नहीं चलेगी। जी नाज़रीन, आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान बार कौंसिल के ज़रिए तमाम ये ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई, जिसके अंदर आपने होने वाली गुफ्तगू बिलावल भुट्टो जरदारी की भी सुनी, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब भी जो फरमा रहे थे वो भी सुना। लेकिन वो गिला कर रहे हैं कि जी कानून साजी हुई, दबाव के अंदर तहत हुई, फलाना हुई। लेकिन सवाल यहाँ पे बहुत बड़ा सवाल है कि अददी अक्सरियत रखने के बावजूद ये दोनों जमातें क्यों कानून साजी में रुकावट नहीं बन पाई और आसानी से कानून मंजूर हुआ। और यह साहब क्या ये मतलब क्या कैफियत है, अंदर कुछ बाहर कुछ, बयानात कुछ गायब रहे। तो 36 बंदे, अच्छा गवर्नमेंट के भी गायब रहे, लेकिन आप दसें कि गवर्नमेंट ने अपना मार्जिन भी कवर किया गायब होने का। गवर्नमेंट के कम थे, उनके जो 10 बंदे गायब हुए वो भी, उसको भी, यानी ये पीटीआई के जो है ना वो डिफेक्टिव्स, उनका भी कवर अप कर दिया। उन्होंने कहा बंदे दूसरी बेशक परवाह न करो। कल मुश्ताक अहमद खान साहब ने यही कहा था ना कि जी अपोजिशन अपने बंदे खुद गायब करवा दिए ताकि कानून मंजूर हो जाए। भाई आप कौन जुर्रत करो ना, बिलावल भी और जुर्रत करें कि इलेक्शन कमीशन में जो बंदे गायब हैं उनके खिलाफ दरखास्त दें कि उनकी मेंबरशिप कैंसिल कर दें। उन्हीं के नाम बता दें जिन्होंने संजरानी को वोट दे दिया था, आज तक उनके नाम नहीं आए ना बाहर। कोई नहीं, वो भी तो पब्लिक को बेवकूफ बनाया हुआ है। और हमारे आबद साकी साहब कहते हैं ये सियासतदान जज लगाएं, तो आबद साकी साहब को लाइन पे ले लेते हैं ना जी। अगर साहब अभी आते थे, बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन है, उनसे जरूर बात करनी चाहिए, वही मेजबान थे। आप अंदाजा करें कि मेरे सामने इस वक्त दुनिया पूरी में सिलेक्शन प्रोसेस, फ्रांस है, इंग्लैंड है, हमारा इंग्लैंड से है ना, इंग्लैंड में वो है द सिलेक्शन कमीशन इज मेड ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ द कोर्ट, another senior UK judge, not a Supreme Court justice, and a member each from the Judicial Appointment Commission। ये सिलेक्ट करते हैं, सही, और वो भी सर्विस से लोग सिलेक्ट करते हैं। फ्रांस में वो सिलेक्ट करते हैं। अमेरिका में जज इलेक्ट होके आता है, वो वोट लेके आता है, पब्लिक वोट देती है उसको, टेक्सास में, बाकी जगहों पे। पाकिस्तान के पॉलिटिशियन इतने पवित्र हो गए, यानी एक जजेस एंड पॉलिटिशियंस एंड वकला, ये अलायंस बनाने की कोशिश की जा रही है कि आप हमें रखें, फिर हम देखें करके क्या दिखाते हैं आपको। पाकिस्तान की इन तारीख के अंदर जितने बड़े जजेस आए हैं, ऑल फ्रॉम द सर्विस, बड़े से बड़ा जज आपको उठा के गिन लें कौन कहां से आया है। इवन जस्टिस कियानी की मिसाल ले लें, हमारे वहां जस्टिस रशीद होते थे जो मिसाल है बलूचिस्तान के अंदर, जो बाद में चांसलर भी लगे थे, सर्विस डिप्टी कमिश्नर होते थे, वहां से उन्होंने छोड़ छाड़ के आया। हम अब सिविल सर्विस में ऑप्शन दी जाती थी, एक सिविल जज है, नौकरी में आता है, काम करता है, करता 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 बेचारा 20 साल 25 साल नौकरी करता है सिविल जज के तौर पे। ख्वार तरह की अदालतें होती हैं, ना पंखा होता है, ना कुछ, काम करता करता पहुंचता है, अचानक एक चैम्बर के वकील जो कि एक पार्टी के साथ होते हैं, वो अचानक जज आ जाते हैं, फिर दूसरी पार्टी आती है, फिर दूसरे चैम्बर के वकील आ जाते हैं। जस्टिस कॉर्नेलियस ने एक जमाने में उसके सामने कुछ लोगों की अपॉइंटमेंट्स हुई, सियासतदानों ने की। कॉर्नेलियस का फिक्रा था, कहते इस तरह के लोगों के नाम तो हम FIR में पढ़ते थे, अच्छा ये जज हो गए। ये कॉर्नेलियस का फिक्रा है।
اب یہ ہے وہ صورتحال. عابد ثاقب صاحب کا نمبر مصروف جا رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آج آپ نے پاکستان کے بارے میں یعنی شہباز شریف فرما رہے ہیں کہ ڈکٹیٹر نے امینڈمنٹ, یار جھوٹ تو کم بولو, ابھی تمہاری میں نے تعریف کی ہے اتنی ساری. یہ 18ویں امینڈمنٹ جب مشرف نے کی ہے, یہ 19ویں امینڈمنٹ مشرف نے کی ہے, یہ مل کے کیا زرداری نے اور تم لوگوں نے. زرداری کے بعد تو ووٹ ہی نہیں تھے, اتنے امینڈمنٹ کرتے تھے, نون لیگ نے مل کے کی تھی, افتخار چودھری کا زمانہ تھا. خدا کے لیے پاکستان کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب ایک شخص جھوٹ بولتا ہے تو اس کی بدبو اتنی ہوتی ہے کہ میلوں دور چلے جاتے ہیں. جھوٹ بولتے ہو یار لوگوں کے سامنے کھڑے کہ جب ڈکٹیٹر نے امینڈمنٹ کی, پہلی امینڈمنٹ جوڈیشل امینڈمنٹ کس نے کی تھی؟ سیکنڈ امینڈمنٹ آف دا کانسٹیٹیوشن ذوالفقار علی بھٹو نے کی تھی جب اپیل فور ایکویٹل ختم کی تھی. پہلی دفعہ جوڈیشری کو یوں کر کے مروڑ دیا تھا, مروڑ کے رکھ دیا تھا. اچھا چلے, آپ 20 ستمبر سے جو ہے نا وہ امیدیں وابستہ ہیں کہ جی آل پارٹیز کانفرنس ہوگی, اس میں بڑے بڑے فیصلے ہونے والے ہیں, کوئی نکلتا نظر آ رہا ہے؟ سر کچھ نہیں سر, جب یہ اوقات ہو جائے نا کہ آپ وہاں تو نہ جائیں اور اے پی سی میں آ جائیں, یہاں کھانا اچھا ملتا ہے, میریٹ ہوٹل تھا, اس میں انوار بولنے جا رہے ہیں ہمارے اوپر یہ کون کر دیا گیا. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ جو سہیل وڑیچ کی کتاب کا جو ٹائٹل انہوں نے پڑھا ہے, ٹھیک ہے, وہ کیوں پڑھا گیا؟ صرف اس لیے کہ اس نے ایک پاکستان کی ایک ادارے کو بدنام کرنے کے لیے اس کا ٹائٹل بلٹ اپ کیا, جس طرح کی وہ ٹائٹل بنایا گیا ہے. ٹھیک, دوست ہے ہمارا, ہر چیز ہے, لیکن ٹائٹل تو اس نے نہیں بنایا نا, جس نے بھی بنایا غلط بنایا اس نے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ کرتے ہو, آپ کی کنٹریبیوشن کیا ہے. آپ کے نانا محترم نے سب سے پہلے پاکستان کی جوڈیشری کا گلا گھونٹا تھا سیکنڈ امینڈمنٹ کے اوپر کہ ہائی کورٹ کے پاس اختیار نہ چلا جائے, اور پھر اسی ہائی کورٹ کے ہاتھوں پر خود بھی پھانسی چڑھے. صحیح ہے, ٹھیک. اس کے بعد سیکنڈ جو سب سے امپورٹنٹ امینڈمنٹ جس کو یہ چیختے ہیں, ڈکٹیٹروں نے تو امینڈمنٹ ہی نہیں کوئی کی اس کے اندر. امینڈمنٹ تو آپ کو زرداری صاحب نے آ کے 18 امینڈمنٹ پر انہوں نے کہا کہ ہم اختیار لیتے ہیں, سپریم کورٹ نے کہا تمہاری ایسی کی تیسی. صحیح ہے. اور سپریم کورٹ سے ڈرا کون تھا؟ میں ڈرا تھا. مونچھوں کو تاؤ دینے والے سارے ڈرے تھے, سارے آج جو شیر بنتے ہیں ڈرے تھے, سب نے ووٹ دیا تھا 19 امینڈمنٹ کے اندر. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ سر پاکستان کے اندر اگر ایک سیکٹری لگتا ہے اور وہ بیچارہ اسسٹنٹ کمشنر سے چلتا اوپر جاتا ہے, اگر ایف پی آر کا چیئرمین لگتا ہے وہ ایک اسسٹنٹ کمشنر انکم ٹیکس سے یا ڈپٹی کلیکٹر کسٹم سے چلتا اوپر جاتا ہے, اگر ایک پروفیسر لگتا ہے تو ایک لیکچرر ہوتا ہے, 20 سال کلاسیں لیتا ہے, پھر اس کے بعد اسسٹنٹ پروفیسر ہوتا ہے, ایسوسیٹ پروفیسر ہوتا ہے, پروفیسر ہوتا ہے, وائس چانسلر لگتا ہے. تم آسمان سے اترے ہو کہ تم ایک پارٹی کا جھنڈا اڑاتے ہو اور اس پارٹی کا جھنڈے کا تم جلوسے نکالتے ہو, یا تو یہ ہے کہ اگر وکیلوں نے جج بننا ہے تو تمام وکیلوں کی سیاست میں سیلنٹ پہ پابندی ہونی چاہیے. ایک چیمبر نواز شریف کا ہے, ایک چیمبر جو ہے وکیلوں کا وہ پیپل پارٹی کا ہے, ایک چیمبر جو ہے کسی اور کا ہے. اس چیمبر سے نامینیشن ہوتی ہیں, اس چیمبر کے لوگ جو ہیں اسی عدالت کے اندر اس جج کے سامنے کیس لیتے ہیں, اور پھر اس کے بعد او جی ہمارے چیمبر کا جج لگ گیا, اب مسئلہ ہی کوئی نہیں. انصاف بھی کرے تب بھی اس کی کیس اس کی طرف آئیں گے. جج یقیناً انصاف کرتا ہے, میں جج کے اوپر پرچن کورٹ نہیں کر رہا, لیکن چونکہ وہ اس چیمبر سے گیا ہوتا ہے, لوگ کہتے ہیں کہ اس چیمبر سے گیا ہوا ہے, اسی کا وکیل رکھیں. اچھا, عابد ثاقب صاحب سے رابطہ ہوا. عابد ثاقب صاحب السلام علیکم. جی ویسان جی سامنے عابد ثاقب صاحب خرید سے ٹھیک ہے. عابد ثاقب صاحب آج آپ نے ایک بہت زبردست قسم کی مطالبہ فرمایا ہے کہ سیاستدانوں کو اپائنٹمنٹ کرنی چاہیے ججز کی. پوری دنیا میں آپ نے پریوی کونسل سے یا یو کے سسٹم سے آپ نے انہیرٹ کیا ہے, فرانس کا سسٹم ہے. یہ میں سلیکشن کمیشن دیکھ رہا ہوں برطانیہ کا. The selection commission is made of the president of the court, another senior judge not of the Supreme Court, and a member each for the judicial appointment commission. اور یہ جب ریکمنڈیشن کر دیتے ہیں تو پرائم منسٹر جو ہے اس کو نلفائی نہیں کرتا, وہ سیدھا کوئین کو بھیج دیتا ہے. فرانس کا بھی یہی ہے. امریکہ میں جج الیکٹ ہو کے آتے ہیں. یہ پاکستان کے جو سیاستدان ہیں یہ ان ساروں سے زیادہ ایماندار ہیں, سب سے زیادہ بہترین ہیں. یہ اپنے چیمبرز کے ساتھ, اپنے چیمبر جو ہے اس کے ساتھ ان کی کوئی افیلیشن نہیں. جن وکیلوں نے ان کے جھنڈے اٹھائے ہوتے ہیں, جنہوں نے ان کی تقریر نعرے لگائے ہوتے ہیں, ان کی کوئی نہیں کریں گے, انصاف کریں گے. کیا ایسا آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے سیاستدان ہیں؟ اگر سمجھتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے. پاکستان تو بہت خوش قسمت ملک ہو گیا.
थैंक यू वेरी मच। आपने एक तो बात ये है कि कोई दुनिया में एक तरीका कार नहीं है जजेस की तैनाती का। हर मुल्क ने अपनी तारीख के एक अमल के जरिए, एक प्रोसेस के जरिए कुछ चीजें तय कर रखी हैं जिनमें वो वक्तन फवक्तन तरामीम करते रहते हैं। ठीक है। दस्तूरी अंदाज में अगर देखा जाए तो हमारा मुल्क एक तहरीरी आइन के तहत चल रहा है। ठीक। तहरीरी आइन के तहत चीजों को बरूए कार लाने के लिए उसका एक मैकेनिज्म, उसका एक मेथड और उसका एक प्रोसेस दिया हुआ है। जो 1973 का आइन था ओरिजिनली, उसमें एग्जेक्टिव के पास पावर्स थी जजेस को अपॉइंट करने की। सही है। फिर 96 में अल जहाद ट्रस्ट केस के बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, इसमें जुडिशरी भी इंक्लूड होनी चाहिए और ये इंटरनल जो है वो पेंडुलम जो था पावर टू अपॉइंट जजेस का, वो एग्जेक्टिव से शिफ्ट करके जुडिशरी में चला गया। उसके बाद फिर 18वीं तरमीम के जरिए आर्टिकल 175A इंट्रोड्यूस करवाया गया, जिसमें जज साहबान और वकला के नुमाइंदे, अटॉर्नी जनरल, लॉ मिनिस्टर, लेकिन उसमें रिटायर्ड जज सुप्रीम कोर्ट का एक और 4 सीनियर जज, लेकिन उसमें मेजॉरिटी जो है वो जजेस की बनती है, जो इस वक्त एग्जिस्टिंग जुडिशियल कमीशन की फॉर्मेशन है। ठीक। उस पे बार काउंसिल का मुसलसल मुतालबा रहा। हम 19वीं और उसके बाद से एक अलमिया हुआ दस्तूरी तौर पर, अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं अर्ज करूं, वो ये हुआ कि जो आर्टिकल 175A के तहत जी पार्लियामेंट्री कमेटी का तस्वर मौजूद था आइन के अंदर, उसको सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट के जरिए रिडंडेंट कर दिया। हम कहते हैं कि ये तो फिर एक जुडिशरी का एक सेल्फ सर्विंग इंस्टीट्यूशन डेवलप हो गया ना इन्वॉल्व। और उसमें मैं अर्ज करूं आपको कि हमारी जो नौ आबादियाती तारीख है, हमारे मुल्क की तारीख का जो दस्तूरी तनाजुर है और जो तारीखी प्रोसेस है जिसके नतीजे में हम यहाँ खड़े हैं, इसके ऊपर नौ आबादियात का बड़ा गहरा साया है। हमारे स्ट्रक्चर्स कॉलोनियल हैं, हमारे सिविल पैटर्न कॉलोनियल्स हैं। अभी तक यहाँ डीकॉलोनाइजेशन का अमल शुरू नहीं हुआ। हम कोशिश कर रहे हैं कि इस मौजूदा आइन के अंदर रहते हुए डीकॉलोनाइजिंग। अब जाकिर साहब, ये फलसफा बड़ा मजेदार लगता है, नौआबादियाती सिस्टम चला आ रहा है, तो आप पूरे के पूरे जुडिशियल सिस्टम को रिव्यू क्यों नहीं करते? फिर हम सुप्रीम कोर्ट को, सेशन कोर्ट को, हम ये क्यों हाई कोर्ट रखे बैठे हैं? हम आइन के मुताबिक शरीयत कानून क्यों नाफिज करते हैं? नो लॉ शुड बी रिपग्नेंट शरिया। ये आपका नुक्ता नजर है। मैं नहीं, आपका आइन कहता है, 73 का आइन कहता है सर, मेरा नुक्ता नजर से हो गया। आपको हक है, आप अपने आईनी हुकूक के बारे में अपनी आवाज बुलंद करें, मुझे कोई एतराज नहीं। ठीक है। जो मेरा पर्सपेक्टिव है कॉन्स्टिट्यूशनल अंडरस्टैंडिंग का, उस पे मुझे हक है कि आप मेरी जुबान बंद नहीं कर सकते। बिल्कुल बोले सर, इजहार राय, इसमें तो इत्तेफाक है ना हुजूर को। बिल्कुल जी बिल्कुल है, बिल्कुल है, इसलिए तो बुलाया आपको सर, इसलिए तो बुलाया। अब मेरी गुजारिश ये है, मैं ये समझता हूँ कि जो मौजूदा हमारा निज़ाम इंसाफ है, ये फरसूदा, पोशीदा और एलिटिस्ट है। बिल्कुल ठीक। इसमें सिर्फ ताकतवर को इंसाफ मिलता है, कमजोर को इंसाफ देने का कोई तस्वर हमारे यहाँ मौजूद नहीं। इसलिए कि ये निज़ाम जो बना था, जिसके तहत हमें, यानी हमारा जो पीनल लॉ है और प्रोसीजरल लॉज हैं सारे, ये 1860 में बने थे। ठीक। जब 1857 की जंगे आज़ादी हुई और उसके बाद जब यानी कंपनी की बजाय बरतानिया ने यहाँ अपनी कानूनी अमलदारी शुरू की, तो ये सारे कवानीन उस वक्त आजादी की जंग को और आजादी की तहरीक को दबाने के लिए बनाए गए थे। और आज तक उसने हमने गुलामी का तौक अपने गले से नहीं उतारा। मैं समझता हूँ ये मौजूदा निजाम इंसाफ फराहम करने से कैसे ठीक है, पार्लियामेंट करेगी ना जी, ये तो पार्लियामेंट करेगी ना। तो मैंने पार्लियामेंटेरियंस को बुलाया था, पॉलिटिकल पार्टीज को बुलाया था, इसलिए कि एक कंसेंसस डेवलप किया जाए कि हम किस तरह अपने आप को डीकॉलोनाइज कर सकते हैं, किस तरह हम अपने सिस्टम में बैलेंस ला सकते हैं, और किस तरह हम अशराफिया की एक यानी इदारे के ऊपर अशराफिया की गिरफ्त को आप अगर आईनी तरीके से
توڑنے کے لیے سیاسی جماعتوں سے گفتگو کرتے ہیں تو میں کہتا ہوں یہ فریضہ پاکستان بار کونسل نے آج سر نظام. یہ بالکل ٹھیک. آپ کا بڑی اچھا کامیابی کیا ملی؟ آپ اپریشیٹ کہ آپ نے بہت اچھا کیا. آپ کی جو گفتگو ہے میرا خیال ہے یہ آئیڈیل گفتگو ہے کہ یہ پورے کا پورا سسٹم جو ہے ختم ہونا چاہیے, سب کچھ ہونا چاہیے. لیکن تاریخ ہماری کانسٹیٹیوشن 73 کے کانسٹیٹیوشن کے بعد جو پہلا کام ہوا تھا, جو امینڈمنٹ آئی تھی وہ اینٹی جوڈیشری آئی تھی, سیکنڈ امینڈمنٹ جو آپ کو مشہور پتا ہوگا, جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے لے کے آئی تھی, جس میں اپیل بیفور ایکوٹل ختم ہوئی اور ججوں. ہمارا سیاستدان کی تاریخ بڑی عجیب ہے. آپ کو وہ میر کا شعر یاد آتا ہے کہ میر کیا سادہ ہے بیمار ہوئے جس کے سبب اسی اتار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں والی بات ہوتی ہے کہ ہمارا سیاست, یہ جو 19 امینڈمنٹ ہے کسی ڈکٹیٹر نے تھوڑی کی ہے, یہ تو ہمارے سیاستدانوں نے کی ہے جن سے آپ پھر دعا مانگ رہے ہیں. آپ دیکھیں, آپ پولیٹیشین کی بیشنگ کرنے کا ایجنڈا میں نہیں کرتا, بالکل نہیں کر رہا. اللہ کرے ہمارے پولیٹیشین بہترین ہو جائیں. میں اس کا حصہ نہیں ہوں, میں بات کر رہا ہوں, میں فروزن ان ٹائم مائنڈ کے ساتھ بات نہیں کرتا. 72 میں بھٹو صاحب نے کوئی امینڈمنٹ اینٹی جوڈیشری کی تو میں اس کا رسپانسبل نہیں ہوں. آئی ایم ناٹ رسپانسبل ٹو ریپلائی. میں 2020 میں کھڑا ہوا, میں کہہ رہا ہوں کہ یہاں کے شہریوں کو ایک عمرانی معاہدے کی صورت میں ایک آئین کے تحت حقوق و فرائض کا تعین مل چکا ہے. ٹھیک, ہم اس کے اندر رہتے ہوئے, میں کہتا ہوں آرٹیکل 3 ہے کانسٹیٹیوشن کا, جو کہتا ہے کہ اسٹیٹ شیل انشور ایکسپلائٹیشن آف آل فارمز. استحصال کی جو بنیادیں ہیں ان کو توڑنا, اس کو ایلیمینیٹ کرنا ریاست کی obligation ہے آرٹیکل 3 کے تحت. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ غریبوں کے روٹی کپڑا اور مکان کا بندوبست کرے ریاست, ان کی صحت اور تعلیم اور ان کے معیار زندگی کو ان کی یعنی معین حدود میں رہ کر اپنی مرضی سے زندہ رہنے کا جو ایک انسانی حق ہے وہ یہاں ملنا ہی چاہیے. اس ریاست میں لوگوں کو آواز اٹھانی چاہیے. چلے جی, بہت شکریہ آپ ساقی صاحب, آپ نے ٹائم دیا اپنے قیمتی وقت میں سے اور بہت سی اچھی تجاویز بھی دی. اسی نوٹ کے ساتھ آج کا پروگرام یہاں ختم کرتے ہیں اور انشاءاللہ پیر سے آپ کو ملاقات ہوگی نئے موضوعات کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.